नाजरीन, अगर आप गुर्बत से निकलना चाहते हैं तो आपको ये 3 कुर्बानियाँ देना पड़ेंगी। कौन सी 3 कुर्बानियाँ हैं ये एंड तक देखिए, लेकिन मैं ये 3 मिनट आपके ज़ाया नहीं होने दूँगी। यकीन करें, दुनिया में कोई भी कामयाब इंसान ऐसा नहीं जिसने कीमत न चुकाई हो। अगर आप गुर्बत, तंगदस्ती या कम आमदनी की ज़िंदगी से निकलना चाहते हैं तो सिर्फ ख्वाब देख लें या दुआएं मांगने से कुछ भी नहीं होता। आपको वो डिसीज़न लेना होंगे जो आम लोग लेने से डरते हैं। आपको अपनी ज़िंदगी में ऐसी कुर्बानियाँ देना होंगी जो वक्ती तौर पर तकलीफ़ देंगी, लेकिन यही कुर्बानियाँ आपको गुर्बत के अंधेरे से निकाल कर खुशहाली की रोशनी तक पहुँचाएंगी। नाजरीन, इस दुनिया में कोई शॉर्टकट नहीं है। जो भी ऊपर गया वो कुछ पीछे ज़रूर छोड़ कर गया है। और पहली कुर्बानी जो आपको देना पड़ेगी वो है आराम और सुकून की कुर्बानी। अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकलना पड़ेगा। जो शख्स हमेशा नर्म बिस्तर, लंबी सांसें और फुर्सत के लम्हात को एंजॉय करता है ना, वो कभी भी अपनी माली हालत नहीं बदल सकता। अगर आप वाकई अपनी ज़िंदगी बदलना चाहते हैं तो आपको सुबह जल्दी जागना पड़ेगा, वॉक करना होगी, एक्सरसाइज करना होगी, रातों को जागकर काम करना पड़ेगा, अपना सुकून कुर्बान करना पड़ेगा। जब आपका वक्त सोने का हो और आप कुछ नया सीख लें या कमाने की कोशिश में मसरूफ़ हों, तभी तो दौलत आपके दरवाजे पर नॉक करेगी। मेरे अजीज़ व अकारीब लोग कहते हैं हम किस्मत वाले नहीं हैं, लेकिन वो ये नहीं देखते कि वो कितने आराम तलब और सुस्त हैं। दुनिया में कामयाब होने के लिए पहले अपनी आरामदेह ज़िंदगी को टाटा बाय बाय कहना पड़ता है, अल्लाह हाफिज़ कहना पड़ता है। ये बताओ, तुम बहुत अहम हो। लोगों की राय की कुर्बानी देना। जब आप कुछ ज़ाया करने की कोशिश करेंगे ना, तभी आप कुछ नया हुनर सीखेंगे। अपनी मौजूदा हालत को तोड़कर एक नई पहचान बनाना चाहेंगे ना, तब लोग आपको अपनी तालियों का निशाना बनाएंगे, आपका मजाक उड़ाएंगे, आपको नाकाम, पागल या घमंडी कहेंगे। बस यही वो लम्हे होते हैं जब ज़्यादातर लोग हार मान लेते हैं। लेकिन अगर आप लोगों की इन बातों को दिल पर ले तो समझ लें, गुर्बत आपकी किस्मत बन जाएगी। कामयाबी का रास्ता इन कानों के दरमियान से गुजर जाएगा। आपको जो करना होगा, दूसरा काम, लोगों की राय को नज़रअंदाज करना होगा, अपने मकसद पर फोकस रखना होगा, तभी आप कामयाब होंगे। यही लोग आपकी तारीफ़ करेंगे। और तीसरी कुर्बानी, सबसे अहम कुर्बानी है, अपने ताल्लुक़ात और ख्वाहिशात की कुर्बानी दें। कभी कभार आपको अपने दोस्तों से दूरी बनाना पड़ती है जो वक्त ज़ाया करते हैं, फजूल बातें करते हैं, मनफी सोच में उलझाते हैं। बाज़ औक़ात आपको अपने शौक़, तफरीक या छोटे छोटे मज़े तर्क करने पड़ते हैं ताकि कुछ बड़ा कर सकें। ज़िंदगी में तरक्की का मतलब है आप अपनी तरजीहात बदलें, अपनी सोच बदलें, माइंड सेट करें, अपनी ज़िंदगी को वक्त दें, खुद को वक्त दें जो आपको खुशी देता है। कल वही आपके रास्ते की रुकावट बन सकता है। एक आम इंसान चाहता है कि वो सब कुछ साथ लेकर चले, दोस्त, तफरी, वक्त गुजारी हैं और मज़े, लेकिन गैर मामूली इंसान, जो इंसान इन चीज़ों को कुर्बान कर देता है, कामयाबी उसके कदम छूती है और उसके दरवाजे को नॉक करती है। हर चीज़ का अपना एक वक्त होता है। कुर्बानी के बगैर कामयाबी पॉसिबल ही नहीं है। अगर आप गुर्बत से निकलना चाहते हैं तो सिर्फ जुमले बोलने या ख्वाब देखने से कुछ नहीं होता, ना कुछ बदलता है। आपको अपनी ज़ात के कुछ हिस्से पीछे छोड़ना होंगे। लोगों की राय और ताल्लुकात, ये सब कुर्बानियाँ हैं जो कामयाबी की सीढ़ियाँ बन सकते हैं। जिन्होंने सब कुछ खो दिया उन्होंने ही सब कुछ पाया है, और जो सब कुछ संभाल कर चलते रहे वो आखिर में खाली हाथ रह गए। अगर आज ये कुर्बानियाँ देने के लिए आप तैयार हैं तो आने वाला कल किसका होगा? आपका होगा, आपका होगा, आपका होगा। गुर्बत कोई दायमी सज़ा थोड़ी ना है, ये तो एक इम्तिहान है और हर इम्तिहान के बाद इनाम मिलता है। अगर आप सच में उसकी तैयारी करें, इनाम आपको भी मिलेगा। ये तीन कुर्बानियाँ गुर्बत से निकलने के लिए आपको देना पड़ेगी। 3 कुर्बानियों में से कौन सी कुर्बानी आप देने को तैयार हैं? कमेंट सेक्शन में बताइए। शर्मा क्यों रहे हो? नाजरीन, एलोन मस्क सोशल मीडिया का मालिक नहीं है, बल्कि वो टेस्ला और स्पेस एक्स जैसी बड़ी कंपनियों के भी मालिक हैं। हाँ जनाब,
انہوں نے ٹویٹر کو خریدا تھا اور اس کا نام بدل کر ایکس رکھ دیا تھا، تو سوشل میڈیا کے اندر وہ ٹویٹر ایکس کے مالک مانے جاتے ہیں۔ ایک سچی کہانی غربت سے امیری تک۔ چلو اب ایک مثال لیتے ہیں، ایک ایسے انسان کی کہانی جو غربت سے اٹھا اور دنیا کے امیروں میں شامل ہو۔ ہاورڈ شولٹز۔ ناظرین، یہ وہ شخص ہے جس نے دنیا کی سب سے بڑی کافی کمپنی اسٹارٹ باکس کو بنایا۔ ہاورڈ نیو یارک کے ایک غریب خاندان میں پیدا ہوئے۔ ان کے والد فیکٹری میں کام کرتے تھے اور اکثر بیمار رہتے تھے۔ اتنے غریب تھے کہ اسپتال کا خرچہ بھی نہیں اٹھا سکتے تھے۔ بچپن میں ہاورڈ کو لگا کہ غریبی نے ان کی فیملی کو توڑ دیا ہے، لیکن یہی درد ان کی زندگی کا ٹرننگ پوائنٹ بن گیا۔ انہوں نے اسکالرشپ پر کالج کیا، وہاں سے سیلز کی جاب ملی۔ پھر وہ سیٹل کی ایک چھوٹی کافی کمپنی میں کام کرنے لگے جس کا نام تھا اسٹار باکس۔ ہاورڈ نے ایک دن سوچا، کیا یہ کمپنی صرف کافی بیچنے کے بجائے لوگوں کو ایک جگہ، ایک ماحول، ایک ایکسپیرئنس نہیں دے سکتی؟ اس سوچ سے اسٹارٹ باکس کی ری برانڈنگ شروع ہوئی۔ آج اسٹارٹ باکس دنیا کی سب سے بڑی کافی چین ہے اور ہاورڈ شولٹز ارب پتی انسان ہیں۔ غریبی نے انہیں توڑا نہیں بلکہ آگے بڑھنے کی آگ لگائی۔ انہوں نے اپنے حالات کو الزام دینے کے بجائے انہیں اپنی طاقت بنایا۔ یاد رکھو، زندگی کا درد، غربت کی تکلیف، یہی تمہاری اصل انرجی ہے۔ اگر اسے صحیح سمت دو تو یہی غربت تمہیں ارب پتی بنا سکتی ہے۔ کبھی سوچا ہے کہ ایک انسان غربت، مشکلات اور ناکامیوں کے باوجود دنیا کا امیر ترین انسان کیسے بن سکتا ہے؟ کبھی سوچا ہے کہ وہ کون سا جذبہ ہے جو انسان کو وہاں پہنچا دیتا ہے جہاں باقی لوگ صرف خواب دیکھتے ہیں؟ آج ہم بات کر رہے ہیں ایک ایسے انسان کی کہانی پر جس کا نام ایلون مسک تھا۔ ناظرین، اس کے بچپن کا آغاز کیسے ہوا جان لیتے ہیں۔ ایلون مسک 1971 میں جنوبی افریقہ کے ایک عام گھرانے میں پیدا ہوئے۔ بچپن سے ہی یہ دوسرے بچوں جیسے نہیں تھے۔ کھیل کود میں زیادہ دلچسپی نہیں تھی، کتابوں اور کمپیوٹر میں گھنٹوں گم رہتے تھے۔ صرف 12 سال کی عمر میں انہوں نے اپنی پہلی ویڈیو گیم بنائی اور اسے $500 میں بیچ دیا۔ سوچو، ایک بچہ جس کی جیب میں کھیلنے کے لیے پیسے نہیں تھے، وہ بچپن ہی میں کمانے لگ گیا۔ لیکن زندگی آسان نہیں تھی۔ اسکول میں بلنگ کا شکار ہوتے، دوست اس کا مذاق اڑاتے۔ ایک بار تو اتنا مارا گیا کہ ہاسپٹل پہنچا دیے گئے۔ ان کی فیملی بھی بکھری ہوئی تھی، والدین الگ ہو گئے اور بچپن تنہائی میں گزرا۔ پھر امریکہ کا سفر کیا۔ ایلون کو یقین تھا کہ اگر کچھ بڑا کرنا ہے تو امریکہ جانا ہوگا۔ وہ اکیلے کینیڈا گئے، مزدوری کی، برتن دھوئے، کھانے کے لیے کبھی کبھی مشکل سے پیسے نکلتے، لیکن ہار نہیں مانی۔ پھر یونیورسٹی آف پینسلوینیا پہنچے اور بزنس اور فزکس دونوں کی ڈگریاں حاصل کی۔ پہلی کامیابیاں۔ پڑھائی کے بعد انہوں نے اپنے بھائی کے ساتھ مل کر پہلا بزنس شروع کیا جس کا نام تھا زپ2۔ یہ بزنس بعد میں تقریباً $300 ملین میں بکا۔ پھر انہوں نے پے پل بنایا جس نے آن لائن پیمنٹ سسٹم کو بدل کر رکھ دیا۔ ناکامیاں اور بڑا خواب۔ لیکن ایلون یہاں نہیں رکے۔ ان کے 3 بڑے خواب تھے۔ نمبر 1، دنیا کو بجلی سے چلنے والی گاڑیاں دینا۔ نمبر 2، انسان کو زمین سے باہر بھیجنا۔ نمبر 3، انسانیت کو نئی ٹیکنالوجی سے جوڑنا۔ شروع میں لوگ ان پر ہنستے تھے۔ ٹیسلا کی پہلی گاڑیاں ناکام ہوئی۔ اسپیس ایکس کے 3 راکٹ ایک کے بعد ایک پھٹ گئے۔ سوچو، ایک انسان نے اپنی ساری دولت لگائی ہو اور راکٹ بار بار تباہ ہو جائے۔ کوئی اور ہوتا تو ہار مان لیتا، لیکن ایلون نے نہیں ہار مانی۔ چوتھا راکٹ کامیاب ہوا اور آج اسپیس ایکس پوری دنیا کے پروگرام کو بدل رہا ہے۔ آج ایلون مسک دنیا کے سب سے امیر اور طاقتور لوگوں میں شامل ہے۔ ان کی کمپنیوں میں شامل ہے الیکٹرک کارز، راکٹ اور اسپیس ٹریول، دماغی ٹیکنالوجی، زیر زمین ٹنل سسٹم، سوشل میڈیا پلیٹ فارم۔ ایلون مسک کی کہانی ہمیں سکھاتی ہے کہ بڑے خواب دیکھنے سے مت ڈرو، ناکامی کو قبول کرو اور پھر دوبارہ کھڑے ہو جاؤ۔ اگر دل میں آگ اور نیت صاف ہو تو کوئی مشکل بڑی نہیں رہتی۔ زندگی میں چاہے کتنی بھی مشکل ہو، یاد رکھو، ناکامی صرف ایک راستے ہی سے آتی ہے۔ ناکامی صرف ایک راستہ ہے کامیابی تک پہنچنے کا۔ تو کیا آپ تیار ہیں اپنی زندگی کو بدلنے کے لیے؟ کیا آپ بھی اپنے خواب کے پیچھے پورا زور لگانے کو تیار ہیں؟ کمنٹ باکس میں ناظرین ہمیں یہ ضرور بتائیے گا۔